कासिम, अभी तक तुमने मेरे दुपट्टे को पीको नहीं करवाई। क्या हो गया तुम्हें? जब देखो हड्डारामों की तरह अपने कमरे में पड़े रहते हो। मोमानी की चिक चिक फिर से शुरू हो चुकी थी। अभी वो दोपहर का राशन लाकर कुछ सस्ताने के लिए अपने छोटे से कमरे में आया था जब मोमानी आते ही शुरू हो गई। कासिम ने बुरा सा मुंह बनाया। तब तक मोमानी अपने भारी भरकम वजूद के साथ उसके कमरे के सामने पहुंच गई थी। वो उठ के बैठ गया। एक पुराना सा पलंग था जो उसके छोटे से कमरे में मौजूद था। 2 पट की दीवार गिर अलमारी थी। यहाँ उसके वो कपड़े पड़े होते थे जो उसके मामू के बेटों की उतरन होती। कासिम कहने लगा, मोमानी जान, बाहर धूप और गर्मी बहुत है। मैं अभी तो बाजार से आया हूँ। ऐसा करता हूँ कि शाम 4 बजे तक आपका दुपट्टा पीको करके ला दूंगा। मोमानी के माथे पर बल पड़े। कहने लगी, क्या बावले हो गए हो? रात को मुझे दावत पे जाना है। मैं कुछ नहीं जानती, जल्दी से उठो, मेरे दुपट्टे को पीको करवा के लाओ। कासिम ने एक ठंडी सांस भरी, उठ के खड़ा हो गया। कहने लगा, मोमानी जान, और कोई काम है तो बता दे, मैं एक ही बार कर दूं। मोमानी कहने लगी, नहीं, और कोई काम नहीं है। जैसे ही कासिम मोमानी का दुपट्टा पीको करवा के लाया तो शफा अपने कमरे से कुछ पेपर्स हाथ में पकड़े लाउंज में आई। कहने लगी, कासिम, जल्दी से ये फोटो स्टेट करवा के ला दो, मुझे कोचिंग भी जाना है। कासिम ने उसे गुस्से से देखा था। कहने लगा, मैं क्यों जाऊं, अभी तो आया हूं। बाजार में बाहर गर्मी देखिए कितनी है, मैं नहीं जा रहा। उसका इनकार करना था कि वो तब के बोली। कहने लगी, ये किस लहजे में मुझसे बात कर रहे हो? क्या तुम अपनी औकात भूल गए हो? मेरे बाप के टुकड़ों पे पल रहे हो, मेरे सामने जुबान चलाते हो, शर्म नहीं आती? कासिम के लिए ये जुमले सुनना कोई नई बात नहीं थी। जब से वो पैदा हुआ था यही तो जुमले सुन रहा था। कासिम उसकी बात नजरअंदाज करके अपने कमरे में जाने लगा तो शफा उसके सामने खड़ी हो गई। कहने लगी, ये पकड़ो और फोटो स्टेट करवा के दो, मुझे कोचिंग भी जाना है और इन नोट से मुझे टेस्ट याद करना है। कासिम कहने लगा, जब मैंने जाने से पहले पूछा था कि कोई और काम तो नहीं, तब तुम यहाँ लाउंज में बैठी खाना खा रही थी, तब तुम कह सकती थी, लेकिन तुम जानबूझ के ये सब करती हो। पता नहीं तुम्हें मेरे साथ मसला क्या है। मैं तुम्हें चैन से बैठा हुआ अच्छा नहीं लगता? कहने लगी, हाँ, नहीं लगते अच्छे। देखो, हमारा खाते हो ना तो उसे हलाल करना सीखो। कासिम उसकी बात सुनकर गुस्सा पी के रह गया। कहने लगा, हर वक्त क्या तुम मुझे ये सुनाती रहती हो? दिन भर कोल्लू के बैल की तरह काम करता हूँ, खून पसीना एक भी करता हूँ, लेकिन मसला सारा ये है कि मेरे कामों की कोई गिनती नहीं है। वो कहने लगी, चलो शाबाश, जाके काम करो। उसने नोट्स कासिम के हाथ में थमाए और अपने कमरे में चली गई। वो बेचारा फिर बाजार गया। जानता था कि अगर शफा से इनकार करेगा तो मोमानी के माथे पर बल पड़ जाएंगे। कभी कभी सोचता था कि वालिद की हादसाती मौत के साथ अच्छा होता वो भी मर जाता, क्योंकि अगर शौहर मर जाए और बेटी दोबारा मैके में आ जाए तो भाइयों को सबसे पहली फिक्र बहन की दूसरी शादी की सताने लगती है, ताकि उनकी जवान जहान बहन की जिंदगी बर्बाद ना हो जाए। लेकिन कोई भी उस बच्चे के बारे में नहीं सोचता कि बहन की शादी कर देने के बाद उस बच्चे का क्या होगा। बस यही कहा जाता है कि लड़के का क्या है, पल जाएगा। तुम अपनी जिंदगी के बारे में सोचो। कभी कभी उसे अपनी माँ पे भी गुस्सा आता था। वो तो शादी करके दूसरे शहर चली गई थी और वो यहाँ अपने मामू मुमानियों की गुलामी कर रहा था। ये 2 मंजिला मकान था जहाँ कासिम के दोनों मामू ऊपर नीचे रहते थे। कासिम के बड़े मामू के पास ही कासिम की रिहाइश का बंदोबस्त था। रिहाइश क्या थी, बेचारे को एक स्टोर रूम दे रखा था जिसमें पुराना सा एक पलंग और 2 पट की दीवार गिर अलमारी थी। उसे नहीं याद कि जब से उसकी माँ की शादी हुई थी उसने कभी नए कपड़े भी पहने हो। ईद पर भी उसकी मुमानी उसे अपने बेटों की उतरन ही देती थी। कहती थी, ये जवाद ने बस एक ही बार पहना है, उसके बाद उसे पसंद नहीं आया। क्या जरूरत पड़ी है अमजद कासिम को नया जोड़ा दिलवाने की? अरे ये नया ही तो है। हालांकि वो कई बार पहना हुआ जोड़ा होता था जो कासिम को ईद के कपड़ों के नाम पर थमा दिया जाता था। वो चुपचाप रख लेता। अब तो आदत हो चुकी थी, वरना बचपन में जब उसकी माँ की शादी हुई थी तो वो बहुत रोया था, क्योंकि उस वक्त वो महज 6 साल का था। 5 साल की उम्र में पहुंचा था जब उसके वालिद की हादसाती मौत हो गई। कार एक्सीडेंट में वो मौके पर ही मर गए थे। दोनों माँ बेटे के लिए ये सदमा कोई छोटा नहीं था। ददियाल वालों ने भी कहा कि अपने मैके चली जाओ। कासिम की वालिदा फातिमा रोने लगी। कहने लगी, मुझे इस घर से मत निकालें, मैं अपने बच्चे को लेकर कहाँ जाऊंगी? तो उसके देवर कहने लगे कि ये हमारा घर है, हमारे बड़े भाई का यहाँ कोई हिस्सा नहीं, आप अपने भाइयों के पास चली जाएं, यही आपके लिए बेहतर होगा। वो बेचारी रोती धोती भाई के दर पर आ बैठी। दोनों भाइयों को बहन से तो बहुत हमदर्दी थी, लेकिन भांजा उनको एक आंख नहीं भाता था। फिर बहन जवान भी थी,
وہ چاہتے تھے کہ اس کی شادی دوبارہ کر دی جائے۔ فاطمہ نے صاف انکار کر دیا تھا کہ باپ کی محبت سے تو میرا بیٹا محروم ہو گیا ہے، لیکن میں کبھی بھی اسے تنہا نہیں چھوڑوں گی۔ فاطمہ کے بھائی کہنے لگے کہ یہ سب تمہاری سب سے بڑی بے وقوفی ہوگی۔ ارے بچوں کا کیا ہے، ہمارے بچوں میں کھیل کود کر پل جائے گا، تم کیوں اپنی زندگی برباد کر رہی ہو؟ فاطمہ کہتی تھی کہ میں ایسا نہیں کر سکتی، وہ اس کا لاڈلا اکلوتا بیٹا تھا جس کے وہ نخرے اٹھاتی تھی۔ وہ 5 سال کا ہو گیا تھا لیکن اپنی ماں کے ہاتھ سے کھاتا تھا۔ 1 سال بیت گیا۔ فاطمہ بہت خوبصورت تھی، اس لیے اس کے رشتے بھی بہت آنے لگے، لیکن فاطمہ ہر رشتے سے انکار کر دیتی کیونکہ کوئی بھی اس کے بیٹے کو ساتھ رکھنے کو تیار نہیں تھا۔ ایک بار امجد کا دوست دوسرے شہر سے کراچی آیا، کچھ دن ان کے گھر پر رکا، فاطمہ کو دیکھا، کہنے لگا کہ میری بیوی کا بھی انتقال ہو چکا ہے، میرے 2 بچے ہیں جو اپنے ننیال میں رہتے ہیں، مجھے بہت یاد کرتے ہیں۔ اس کے بڑے ماموں کو یہ رشتہ بہت اچھا لگا کیونکہ ان کا دوست اچھا خاصا کماتا تھا۔ فاطمہ سے جب انہوں نے فیصل کے رشتے کی بات کی تو پہلے تو اس نے انکار کر دیا، کہنے لگی وہ کسی سے بھی شادی نہیں کرے گی۔ قاسم کو اس نے لاڈوں سے پالا تھا، کہنے لگی میری شادی ہو گئی تو میرے بیٹے کا کیا ہوگا، کیونکہ فیصل نے صاف کہہ دیا تھا کہ وہ فاطمہ سے تو شادی کرے گا لیکن اس کے بیٹے کو اپنے ساتھ نہیں رکھے گا۔ بڑا بھائی کہنے لگا دیکھو اپنی زندگی برباد مت کرو، ایسے رشتے روز روز نہیں آئیں گے، اپنے بارے میں سوچو، بیٹے کا کیا ہے، وہ ہمارے بچوں کے ساتھ پل جائے گا۔ لیکن فاطمہ نہیں مان رہی تھی، کہتی تھی قسمت نے اس سے اس کا باپ تو چھین لیا لیکن میں اپنے بچے کے ساتھ زیادتی نہیں کر سکتی، وہ تو کھانا بھی میرے ہاتھ سے کھاتا ہے۔ بڑا بھائی کہنے لگا دیکھو فاطمہ، ایک دن تم پچھتا ہوگی، تم جانتی ہو ہمارے حالات بہت اچھے نہیں ہیں، اس لیے بہتر ہے کہ تم فیصل سے شادی کر لو، میں تمہارے بیٹے کو اپنے بیٹوں کی طرح پالوں گا۔ یہ کہہ کر بھائی نے فاطمہ کو راضی کر لیا تھا۔ جب فیصل کو پتہ چلا کہ فاطمہ راضی ہو گئی ہے تو اس نے کہا کہ نکاح پڑھوا دیا جائے تاکہ وہ ابھی اسے اپنے ساتھ ہی لے جائے۔ قاسم نے جب ماں کو دلہن کے روپ میں دیکھا تو حیران تھا۔ فاطمہ فینسی سرخ رنگ کے جوڑے میں بھی روئے جا رہی تھی۔ نکاح کے بعد جب فیصل کے ساتھ رخصت ہونے لگی تو قاسم نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا، کہنے لگا مما آپ کہاں جا رہی ہیں، کیوں جا رہی ہیں؟ فاطمہ نے سوچا تھا کہ ابھی تو رخصت ہو کر فیصل کے ساتھ چلی جائے گی، پھر اسے پیار سے سمجھائے گی کہ جب وہ اس کے بچوں کو ماں کی محبت دے رہی ہے تو فیصل اس کے بیٹے کو بھی اپنے پاس رکھ لے، شاید وہ مان جائے۔ لیکن اس وقت قاسم کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں دیکھ کر، قاسم کو یوں روتا دیکھ کر فاطمہ بھی رونے لگی۔ فاطمہ کے ہاتھ سے قاسم کا ہاتھ اس کے بڑے ماموں نے چھڑوایا تھا، پھر قاسم کو گود میں لے لیا۔ فاطمہ کہنے لگی بھائی میرے بیٹے کا خیال رکھیے گا، کہنے لگے تم فکر ہی نہ کرو، تمہارا بیٹا میرا بیٹا ہے۔ قاسم روئے جا رہا تھا۔ فاطمہ بار بار پلٹ کر اسے دیکھ رہی تھی لیکن پھر فیصل کے ساتھ چلی گئی۔ اس رات قاسم اپنے ماموں کے ساتھ ہی سویا تھا، لیکن اگلے ہی روز سب کے رویے بدل چکے تھے۔ بڑی ممانی نے اسے اسٹور روم کا راستہ دکھایا جہاں ایک پرانا پلنگ پڑا ہوا تھا، باقی کا کاٹ کباڑ نکال دیا گیا تھا، 2 پٹ کی الماری کو صاف ستھرا کر دیا گیا تھا، کمرے کی صفائی بھی کر دی گئی تھی، لیکن وہ کمرہ بہت چھوٹا تھا، ایک ہی چھوٹی کھڑکی تھی، پلنگ پرانے زمانے کا تھا، اس لیے سنگل بیڈ سے کچھ بڑا اور ڈبل بیڈ سے کچھ چھوٹا تھا۔ 6 سالہ قاسم جب پہلی بار اس کمرے میں اکیلا سویا تھا تو بہت رویا تھا، بار بار خوف کے مارے اس کی آنکھ کھل جاتی، امی امی پکارنے لگتا، لیکن ماں ہوتی تو اس کی پکار سنتی۔ صبح اٹھ کر وہ پھوٹ پھوٹ کر سسکیوں اور ہچکیوں سے رویا تھا۔ اس وقت تو ممانی نے اس کے آنسو صاف کیے تھے، کہنے لگی کہ آ جائے گی تمہاری امی بھی، کیوں رو رو کے تم نے ہمیں بھی پریشان کر رکھا ہے۔ کھانے کی میز پر جب وہ اپنے چھوٹے بیٹے کو اپنے ہاتھ سے کھانا کھلا رہی تھیں تو قاسم خود روتے روتے کھانا کھا رہا تھا، اسے بار بار ماں کی یاد ستا رہی تھی۔ اس وقت اس کی بڑی ممانی امید سے تھی۔ کچھ ماہ بعد ہی شفا پیدا ہو گئی، گھر میں سب سے چھوٹی تھی اس لیے سب کی لاڈلی بھی تھی۔ جیسے جیسے وہ بڑی ہونے لگی سب کے منہ سے یہی سنتی کہ قاسم ان کے باپ کے ٹکڑوں پر پل رہا ہے۔ آہستہ آہستہ چھوٹی سی عمر میں قاسم کے سر پر بہت سی ذمہ داریاں ڈال دی گئیں۔ جب بھی محلے سے کسی بھی سامان کی ضرورت ہوتی تو وہ ممانی قاسم کو ہی بھیج دیتی، کہتی فلاں چیز ختم ہو گئی ہے قاسم لے کر آؤ۔ یوں قاسم بھانجا کم اور ان لوگوں کا غلام زیادہ بن گیا تھا۔ بس ماموں کا یہ احسان تھا کہ اسے 14 جماعت ضرور پڑھا دی تھی، لیکن نوکری نہیں کرنے دی تھی۔ گھر کے کاموں سے فارغ ہی نہیں ہوتا تھا۔ اس کے ماموں اسے اپنی فیکٹری پر بلا لیتے تھے، قاسم یہ کر دو، قاسم وہ کر دو،
हजारों अनगिनत काम थे जो कासिम करने लगा था, लेकिन उसका कोई भी नाम नहीं था। बस हर शख्स उस पर यह जताता था कि वो मामू के टुकड़ों पर पल रहा है, और सबसे ज्यादा एहसास उसे शिफा दिलाती थी। तीनों भाई शफा के पढ़ लिख कर बैरून मुल्क में अच्छी अच्छी नौकरियां कर रहे थे। शफा बड़े लाडों में पली थी। एक बात मुंह से निकाल दी तो माँ बाप को पूरी करनी पड़ती थी, और वो पूरी करते थे। फोन करके भाइयों से फरमाइशें करती तो वो शफा की फरमाइश पर उसकी मतलूबा चीज उसे भेज देते थे। ऊपर कासिम के छोटे मामू रहते थे तो उनका भी यही हाल था। छोटी मुमानी कासिम से हर चीज मंगवाती थी। उनके 2 ही बेटे थे, दोनों फैक्ट्री में किसी नवाब की तरह जाकर बैठ जाते, लेकिन सारे वर्कर्स से काम करवाना कासिम की जिम्मेदारी थी। माल की पैकिंग को चेक करना कासिम की जिम्मेदारी थी। यहाँ तक कि माल को लोड करवा कर भेजना भी उसी की जिम्मेदारी थी। लेकिन बदले में कुछ भी नहीं मिलता था, बस 2 वक्त की रोटी और मामू के बेटों की उतरन। यहाँ तक कि ईद के मौके पर भी उसकी मुमानियां अपने बच्चों के पुराने कपड़े देती। कहती थी मेरे जवाद ने बस एक ही बार पहना था, यही जोड़ा कासिम को दे देते हैं। क्या जरूरत पड़ी है इतना खर्चा करने की, पहले क्या कम खर्चे हैं। सबकी ज्यादतियां बर्दाश्त करके भी कासिम सबके काम कर देता था। मुमानियां उसके सामने तो कुछ नहीं कहती थी, उससे प्यार से बात करती थी, लेकिन पीछे से अपने बच्चों से यही कहती थी कि कासिम हमारे टुकड़ों पर पल रहा है। सबसे ज्यादा शफा लाडली थी, इसलिए वो उसे मुंह पे ये बात सुनाती थी। ये सुनकर कासिम तप के रह जाता था, और इन सब का जिम्मेदार कासिम अपनी माँ को समझता था। इसलिए जब भी फातिमा चंद दिन के लिए रहने आती तो वो उससे बात नहीं करता था। उसे देखते ही अपने कमरे में चला जाता। फातिमा जब उसके पीछे जाती तो कमरे का दरवाजा नहीं खोलता था। उसके भाई कहते थे तुमसे खुद ही आहिस्ता आहिस्ता ठीक हो जाएगा। लेकिन वक्त के साथ साथ कासिम के दिल में ये गिराह पड़ चुकी थी कि उसकी माँ ने उसके साथ ये सब कुछ किया है। उसे अपने भाइयों के रहमो करम पर छोड़ दिया। उसने शफा के पेपर्स फोटो स्टेट करवाए और लाकर लाउंज में रखे, टेबल पे पटक दिए। वो उस वक्त स्कूल में पढ़ती थी और 10वीं जमात में थी। कुछ ही दिन में उसके बोर्ड के पेपर्स होने वाले थे, तो फिर उसने भी कॉलेज चले जाना था। घर के सारे काम निपटाने के बाद वो फैक्ट्री चला गया। सुबह के वक्त उसके मामू दुकान पे जाते थे। कासिम अपनी मुमानियों के घर के सारे सामान लाने के बाद 5 बजे तक फैक्ट्री जाता था। फिर रात 12 बजे तक वो सारे काम देखता था। घर आता तो सब लोग खाना खा के सो चुके होते थे। कासिम किचन में जाता। हॉट पॉट में एक सूखी रोटी रखी होती थी, फ्रिज में थोड़ा सा सालन होता था, कभी कभी तो वो भी नहीं होता था। वो अचार से ही रोटी खाता, पानी के 2 गिलास पीता और अपने कमरे में जाकर लेट जाता। आंखों में आंसू बहाता, याद करने लगता कि बाप ने कितने नाज से रखा हुआ था। माँ अपने हाथों से नवाले बनाकर खिलाती थी। माँ बाप के साथ ही जिंदगी होती है, उनके बिना कोई जिंदगी नहीं। किसी को परवाह नहीं थी कि कासिम का मुस्तकबिल क्या है। सब अपने बेटों के अच्छे अच्छे मुस्तकबिल के बारे में सोचते थे। सुबह उठकर सबसे पहले वो शफा को स्कूल छोड़ने जाता था। मैट्रिक के पर्चे हुए तो शफा का कॉलेज में दाखिला हो गया, लेकिन जब से वो कॉलेज जाने लगी थी उसके तो नखरे ही बढ़ गए थे। अब कॉलेज जाने से पहले वो हल्का फुल्का मेकअप जरूर करती थी, लेकिन ना कभी माँ ने टोका था, ना कभी बाप ने मना किया था। एक बार जब वो कॉलेज से शफा को लेने के लिए गया तो उसने शफा को एक और गाड़ी के पास खड़े देखा, जहां एक नौजवान गाड़ी की ड्राइविंग सीट पर बैठा था और उसी से बातें कर रहा था, और शफा भी हंसकर उससे बात कर रही थी। शफा के साथ एक और लड़की भी थी। कासिम ने देखा कि वो लड़का भी शफा से हंस हंस के बातें कर रहा था। कासिम नीचे उतरा, चलता हुआ शफा के पास पहुंचा। शफा के पास जाकर खड़ा हो गया। शफा ने उसको नहीं देखा था, लेकिन सामने गाड़ी में बैठा नौजवान कासिम को देख चुका था, इसलिए उसके चेहरे पर छाई हुई मुस्कुराहट गायब हो गई। कहने लगा, ए लड़के, तुम कौन हो? उस नौजवान ने जब उसे देखकर ये बात कही तो शफा ने पलट कर देखा। अपने पीछे कासिम को खड़ा देख के वो बुरी तरह से घबराई। कहने लगी, तुम यहाँ कब आए? कहने लगा, मैं 5 मिनट पहले। चलो तुम्हें घर छोड़ दूं। ये कहते हुए वो नौजवान को बड़े गुस्से से घूर रहा था। शफा अपने साथ खड़ी अपनी दोस्त से कहने लगी, अच्छा रोमा, मैं अपने घर जा रही हूँ। वो कहने लगी, अच्छा घर जाते ही मुझे कॉल करना। कहने लगी, हाँ हाँ क्यों नहीं। ये कहकर वो कासिम के पीछे चलती गाड़ी में बैठ गई। कहने लगी, आइंदा मेरे पीछे आने की जरूरत नहीं है तुम्हें, गाड़ी में बैठ के मेरा इंतजार किया करो। कासिम कहने लगा, ड्राइवर नहीं हूं मैं तुम्हारा, समझी? और ये लड़का कौन था जो तुमसे बातें कर रहा था? ये सुनकर शफा कुछ घबराई। कहने लगी, तुम्हें क्या तकलीफ है? तुम कौन होते हो मुझसे पूछने वाले? मेरी दोस्त का भाई है, और मैं उससे हंस हंस कर बात नहीं कर रही थी, वो अपनी बहन को लेने आया था, इसलिए मुरव्वतन मैंने भी सलाम कर लिया।
तुम्हारी तरह बद इखलाक थोड़ी हूं। कासिम कहने लगा, हो गई सलाम दुआ, आइंदा मैं तुम्हें उस लड़के के पास खड़े बातें करते ना देखूं। ये सुनना था कि वो गुस्से से उसे घूरने लगी। कहने लगी, ये ऑर्डर किस पे झाड़ रहे हो तुम होते कौन हो मुझ पे ऑर्डर चलाने वाले? कासिम कहने लगा, मामू को जाके कह दूंगा कि तुम लड़कों से बातें करती हो। ये सुनकर वो कुछ डरी, फिर कहने लगी, देखो ऐसी कोई बात नहीं है, खामखा बात को बढ़ाने की जरूरत नहीं है तुम्हें। वो कहने लगा, तो फिर मेरी बात याद रखना, आइंदा तुम मुझे किसी भी लड़के के साथ नजर मत आओ। कासिम की बात सुनकर वो चुप हो गई, लेकिन बड़े गुस्से से घर पहुंची थी। जानती थी कि उसका महल जितना भी अच्छा हो, वो अपने बाप की कितनी ही लाडली क्यों ना हो, लेकिन ये बात कोई भी बाप बर्दाश्त नहीं करता। और वो नहीं चाहती थी कि ये किसी को पता चले कि वो रोमा के भाई से मोहब्बत करने लगी है। हालांकि उसे कॉलेज जाते हुए अभी चंद माह ही हुए थे जब पहली बार उसने रोमा के भाई को देखा था। बज़ाहिर देखने में वो अच्छा खासा हैंडसम था। बार बार रोमा बातों बातों में शफा से कहती थी कि मेरे भाई ने तुम्हें मेरे साथ देखा है जब कॉलेज की छुट्टी हुई थी। तुम्हें देखते ही कहने लगा कि तुम्हारी दोस्त बड़ी खूबसूरत है। ये सुनकर शफा पहले तो हैरान हुई। बार बार रोमा उसकी तारीफ करती रहती, यही कहती रहती कि मेरा भाई तुम्हारी बहुत तारीफें करता है, कहता है इतनी खूबसूरत लड़की मैंने आज तक कभी देखी ही नहीं है। फिर कहने लगी, तुम मेरे घर आओ ना, मेरे घर पे आके चाय पियो, मेरे भाई से भी 2-4 बातें कर लो, बेचारा बहुत जिक्र करता है तुम्हारा। कभी कहती कि शफा प्लीज मेरी भाभी बन जाओ, मेरा भाई तुम्हें बहुत खुश रखेगा। इस तरह की बात है। पहले तो ये सुनकर शफा एक कान से निकाल देती, लेकिन फिर एक बार छुट्टी होने पर जब शफा बाहर आई तो कासिम उसे लेने के लिए अभी नहीं पहुंचा था, लेकिन रोमा को लेने उसका भाई पहुंच गया था। रोमा ने शफा का हाथ पकड़ा और अपने भाई के सामने उसे ले आई, उसका तारुफ करवाया। वो कहने लगा, किसी दिन हमारे घर आओ ना, ताकि मुझे भी आपसे बात करने का मौका मिल सके। आप रोमा से पूछे मैं आपको कितना याद करता हूँ, कितनी बार पूछता हूँ कि आप जैसी मासूम और खूबसूरत लड़की मैंने आज तक नहीं देखी। रोमा कहने लगी, अभी तक तो तुम्हारा ड्राइवर भी नहीं आया, तुम हमारे साथ बैठ जाओ ना। शफा ने कभी किसी को यह नहीं बताया था कि कासिम उसका कजन है, बस यही कहती थी कि वो ड्राइवर है। कहने लगी, नहीं नहीं, मैं किसी की गाड़ी में नहीं बैठती। रोमा कहने लगी, क्या हो गया यार, आइसक्रीम खा के वापस आ जाएंगे। कासिम की उसे कॉल आने लगी। कहने लगा, रोड बहुत जैम है, मुझे 10 मिनट लग जाएंगे। ये बात रोमा ने भी सुन ली। कहने लगी, बस करीब ही आइसक्रीम पार्लर है, हम थोड़ी देर में आइसक्रीम खा के आ जाएंगे। जबरदस्ती उसने शफा को अपने साथ ले जाने के लिए तैयार कर लिया, लेकिन उसके लिए फ्रंट डोर खोला और अपने भाई के साथ बिठा दिया। वो बहुत घबराई हुई थी। करीबी आइसक्रीम पार्लर में रोमा उसे ले गई। 3 आइसक्रीम्स उसने ऑर्डर की। जैसे ही आइसक्रीम आई, रोमा कहने लगी, मैं भी आती हूँ। अपनी आइसक्रीम लेकर वो वहां से बाहर निकल गई। शफा ये देखकर बड़ी हैरान हुई। अब उसका भाई सामने बैठा था यहाँ पर, और वो शफा को टिकटिकी बांधे देखे जा रहा था। वो बहुत नर्वस थी। कहने लगा, मुझे नहीं पता कि लड़कियां इतनी खूबसूरत और मासूम भी होती हैं। साथ साथ आइसक्रीम भी खा रहा था, साथ साथ शफा की तारीफ कर रहा था। फिर कहने लगा, अगर आपको बुरा ना लगे तो क्या आप मेरी दोस्त बनेंगी? शफा ने पहले तो इनकार कर दिया। आइसक्रीम खाकर फौरन से वापस कॉलेज के गेट पर वो लोग पहुंच गए। 2 मिनट बाद कासिम उसे लेने आ गया, इसलिए ये बात ढकी छुपी रह गई। लेकिन यह सिलसिला पिछले 1 महीने से जारी था, और अब दोनों के बीच में फोन नंबर्स का तबादला भी हो चुका था। जब भी उसका भाई रोमा को लेने आता, शफा उससे बातचीत करने लगती। आज पहली बार कासिम ने देखा तो उसे बहुत बुरा लगा। ये बात नहीं थी कि उसे शफा से कोई मोहब्बत थी, लेकिन वो उसके मामू की बेटी थी, उसके घर की इज्जत थी, इसलिए उसे ये सब अच्छा नहीं लगा कि वो किसी लड़के से यूं बातचीत करे। जानता था कि वो उसे तो किसी भी गिनती में गिनती ही नहीं है, ना ही उसकी बात को कोई अहमियत देती है, लेकिन वो फिर भी नहीं चाहता था कि वो ऐसे किसी उल्टे सीधे चक्कर में फंसे। लेकिन शफा ने आते ही रोमा को फोन किया। कहने लगी, मेरे ड्राइवर ने मुझे देख लिया था, मुझे धमकी दी है कि अगर मैंने किसी लड़के से दोबारा बात की तो वो मेरी शिकायत मेरे वालिद को लगा देगा। कहने लगी, तुमने अपने ड्राइवर को इतना सर क्यों चढ़ा रखा है? फिर शफा ने उसे बताया कि वो उसका कजन है, लेकिन उसकी हैसियत किसी मुलाजिम से ज्यादा नहीं है। लेकिन जाहिर सी बात है, अगर वो ऐसी बात शफा के लिए कहेगा तो उसके वालिद उसकी पढ़ाई छुड़वा देंगे, क्योंकि उसके घर का माहौल ऐसा नहीं है कि लड़कों से दोस्ती की जाए। शफा ने अपना रवैया कासिम से और भी ज्यादा खराब कर लिया। हर वक्त उससे लड़ती झगड़ती रहती। कुछ दिनों के लिए उसकी खाला कराची रहने आई थी। उन्हें शफा अपने बेटे के लिए पसंद आ गई।
رشتہ مانگا تو اس کی والدہ نے تو فوراً سے ہاں کر دی۔ وہ جانے سے پہلے شفا کو اپنے بیٹے کے نام کی انگوٹھی پہنا کر گئی تھی۔ شفا وہاں شادی نہیں کرنا چاہتی تھی۔ اس نے حسنین کے خواب اپنی آنکھوں میں سجا لیے تھے۔ 1 سال گزر گیا، اب وہ 12ویں جماعت میں آ گئی۔ اس کی خالہ کو شادی کی جلدی تھی۔ انہی دنوں شفا کی والدہ شفا سے کہتی تھیں کہ تھوڑا بہت کچن میں دھیان دیا کرو۔ تمہاری خالہ کہتی ہیں کہ جیسے ہی تمہارے انٹر کے پیپر ہوں گے تو وہ شادی کر دیں گی اور تمہیں کچھ بھی بنانا نہیں آتا۔ شفا کچن میں تو آ جاتی تھی لیکن کام کم ہی کرتی تھی۔ بار بار ہاتھ میں پکڑے موبائل پر میسیجز کرتی رہتی۔ ایک بار کہنے لگی مجھے اپنی دوست کے گھر جانا ہے، میں شام کو آ جاؤں گی۔ اس کی والدہ نے اسے اجازت دے دی۔ کہنے لگی قاسم کو کہہ دیجئے میں کالج سے سیدھا روما کے گھر چلی جاؤں گی، اسے کہیے گا کہ واپسی پہ وہ مجھے روما کے گھر سے لے لے۔ روما کا ایڈریس میں اسے سینڈ کر دوں گی۔ اس کی والدہ نے کہا ٹھیک ہے۔ 5 بجے کے وقت قاسم نے اس کی دوست کے گھر سے اسے لینے جانا تھا اور اس وقت اسے فیکٹری آنے کی بھی جلدی ہوتی تھی۔ جیسے ہی وہ 5 بجے روما کے بتائے ہوئے پتے پر پہنچا، شفا کو میسیجز کرنے لگا کہ باہر آؤ میں آ چکا ہوں۔ کچھ ہی دیر بعد شفا کالی چادر میں خود کو لپیٹے باہر آئی۔ کافی چپ چپ سے تھی، خاموشی سے گاڑی میں آ کے بیٹھ گئی۔ 1 ڈیڑھ مہینے بعد اس نے قاسم کو میسج کیا۔ کہنے لگی قاسم 1 منٹ میرے کمرے میں آنا، مجھے تم سے بہت ضروری بات کرنی ہے۔ رات کا 1 بج رہا تھا۔ قاسم 12 بجے فیکٹری سے واپس لوٹتا تھا۔ کھانا کھا کے سوتے سوتے اسے 1 بج جاتا تھا۔ اس وقت سب لوگ سو چکے ہوتے تھے۔ وہ کہنے لگا ایسا بھی کیا کام ہے، تم باہر آ جاؤ، لاؤنج میں بتا دو۔ کہنے لگی نہیں، لاؤنج میں بہت شور ہوگا، تم 2 منٹ کے لیے میرے کمرے میں آ جاؤ۔ قاسم پہلے تو سوچ میں پڑ گیا، پھر اپنے بیڈ سے اٹھا اور اسٹور روم سے باہر نکل کر شفا کے کمرے کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ ابھی دستک دی ہی تھی کہ فوراً سے اس نے دروازہ کھول دیا۔ کہنے لگی اندر آؤ۔ قاسم کہنے لگا جو کام ہے یہیں بتا دو، کیا کام ہے؟ کہنے لگی اندر تو آؤ، رو رہی تھی۔ قاسم کہنے لگا کیا ہوا ہے تمہیں؟ کہنے لگی قاسم اندر آؤ گے تو بتاؤں گی۔ قاسم اندر آ گیا۔ شفا نے دروازہ بند کر کے لاک لگا دیا۔ یہ دیکھ کر وہ بہت گھبرایا، پھر قاسم کا ہاتھ پکڑ لیا۔ وہ ابھی سمجھ بھی نہیں پایا تھا کہ جب اس نے اپنے کپڑے پھاڑے اور قاسم کے ساتھ لگ گئی اور بچاؤ بچاؤ کا شور شروع کر دیا۔ وہ تو اس طرح کی کسی بھی افتاد کے لیے تیار نہ تھا۔ کہنے لگا چھوڑو مجھے، کیا کر رہی ہو؟ لیکن شفا کا شور سن کر شفا کا دروازہ کھٹکنے لگا۔ دروازہ بہت زور زور سے کھٹک رہا تھا، لیکن شفا نے قاسم کو اپنے ساتھ جکڑ رکھا تھا۔ وہ بار بار اپنا آپ اس سے چھڑوا رہا تھا۔ پھر جلدی سے اس نے قاسم کو پیچھے دھکا دیا۔ وہ بیڈ پہ جا کے گرا اور وہ کمرے کا دروازہ کھول کے رونے لگی۔ اس کے دونوں ماموں، ممانیاں، چھوٹی ممانی کے دونوں بیٹے کمرے کے باہر کھڑے تھے۔ ان لوگوں کو کمرے میں دیکھ کر اور شفا کو یوں روتے ہوئے دیکھ کر وہ پریشان ہو گئے۔ شفا کہنے لگی امی اس نے مجھے کہیں کا نہیں چھوڑا، اس نے میری عزت کو برباد کر کے رکھ دیا۔ یہ سننا تھا کہ سب پر قیامت سی ٹوٹ پڑی۔ قاسم ہکا بکا اس کی شکل دیکھ رہا تھا۔ کہنے لگا میں نے اس کے ساتھ کچھ نہیں کیا، اس نے خود مجھے فون کر کے بلایا تھا۔ کہنے لگی جھوٹ بول رہا ہے، میں نے اسے کوئی فون نہیں کیا تھا، میں بھلا اسے کیوں فون کروں گی؟ اس نے دروازہ کھٹکھٹایا تھا، میں سمجھی امی ہوں گی۔ جیسے میں نے دروازہ کھولا تو یہ اندر داخل ہو گیا اور پھر اس نے میرے ساتھ، یہ کہہ کر وہ رونے لگی۔ قاسم کی بات پر کون بھروسہ کر سکتا تھا؟ اسے دونوں ماموں نے بہت مارا پیٹا، یہاں تک کہ اس کے منہ سے خون نکلنے لگا۔ چھوٹے ماموں کے بیٹوں نے بھی اسے بہت مارا۔ یہ خبر فاطمہ تک پہنچی تو وہ تو حیران رہ گئی۔ کہنے لگی میرا بیٹا ایسا نہیں ہو سکتا۔ اگلے ہی روز وہ فلائٹ پکڑ کر کراچی پہنچی۔ قاسم کو اسی اسٹور روم میں بند کر دیا گیا تھا اور اسے یہ کہا جا رہا تھا کہ تمہیں جیل میں بند کروا دیں گے۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ شفا اس کے ساتھ اس قدر گھٹیا حرکت کر گزرے گی۔ روز کی ہونے والی نوک جھونک کا وہ یوں بدلہ لے گی۔ فاطمہ جیسے ہی کراچی پہنچی، دونوں بھائیوں نے اس سے لڑنا جھگڑنا شروع کر دیا کہ ہم نے تمہارے بیٹے کو پھانسی کے تختے پہ چڑھا دینا ہے، اس نے ہماری بیٹی کی زندگی برباد کر کے رکھ دی، ہمیں صرف تمہارا انتظار تھا، ہم ابھی پولیس کو بلائیں گے اور قاسم کو پولیس کے حوالے کر دیں گے۔ فاطمہ کہہ رہی تھی کہ مجھے قاسم سے بات کرنی ہے۔ جب وہ قاسم کے کمرے میں آئی تو وہ زخمی حالت میں لیٹا تھا۔ بیٹے کی حالت دیکھ کر وہ فوراً سے اس کے پاس آئی۔ اس کی بگڑی ہوئی حالت دیکھ کر کہنے لگی کہ یہ کیا کیا تم نے قاسم؟ اپنی ماں کے منہ سے یہ سن کر قاسم نے انہیں تعصب سے دیکھا تھا۔ کہنے لگا آپ یہاں کیا کرنے آئی ہیں؟ میری ذلت کا تماشا دیکھنے آئی ہیں؟ آپ کے شوہر نے آپ کو آنے کیسے دیا؟ فاطمہ کہنے لگی جو کچھ امجد بھائی کہہ رہے ہیں کیا وہ بات
فاطمہ کی بات ابھی یہیں تک پہنچی تھی کہ قاسم کہنے لگا، میں سچ کہہ رہا ہوں، میں نے ان کی بیٹی کو برباد کر دیا ہے۔ وہ غصے میں بول رہا تھا، کہنے لگا، سن لیا آپ نے، میں نے شفا کی عزت برباد کی ہے، جا کے اپنے بھائیوں سے کہہ دیں کہ مجھے پھانسی کے تختے پر چڑھا دیں۔ فاطمہ قاسم کا زخمی چہرہ دیکھ کر رہ نہیں پائی، اپنے دوپٹے کے کنارے سے اس کے زخم صاف کرنے لگی تو اس نے اپنی ماں کی کلائی پکڑ کے ہاتھ پیچھے جھٹک دیا، کہنے لگا، سن لیا آپ نے، اب آپ یہاں سے جا سکتی ہیں۔ دل میں ایک آخری امید تھی کہ اس کی ماں کبھی بھی اسے گھٹیا اور بد کردار نہیں سمجھ سکتی، لیکن یہ خوش فہمی بھی اس کی دور ہو گئی تھی، اس لیے اس نے جو نہیں کیا تھا وہ اسے بھی قبول کر چکا تھا۔ چاہتا تھا کہ اس کے دونوں ماموں اسے کڑی سے کڑی سزا دیں، اسے پھانسی کے تختے پہ چڑھا دیں تاکہ زندگی سے اس کی جان چھوٹ جائے۔ فاطمہ روتے ہوئے کمرے سے باہر آئیں، انہیں امید نہیں تھی کہ قاسم اتنا بڑا قدم بھی اٹھا سکتا ہے۔ وہ تو اپنے بیٹے کے منہ سے سچ جاننا چاہتی تھی۔ پھر روتی ہوئی بھتیجی کو دیکھا تو اس پہ بھی ترس آنے لگا کہ پتہ نہیں قاسم نے کس چیز کا بدلہ لیا ہے۔ اس کی بھابھی بھی روئے جا رہی تھی، کہنے لگی، 2 ماہ بعد میری بیٹی کی شادی تھی، تمہارے بیٹے نے اس کی زندگی برباد کر دی۔ وہ کہنے لگی، آپ کا جو دل چاہتا ہے قاسم کو سزا دلوا دیں، میں آپ لوگوں سے کوئی شکایت نہیں کروں گی۔ یہ الفاظ اس نے کس دل سے کہے تھے یہ وہی جانتی تھی۔ بہن کے منہ سے یہ سن کر امجد کہنے لگا، تمہارے بیٹے کو سزا دلوانے کے بعد کیا میری بیٹی کی عزت واپس آ جائے گی؟ اس کی خالہ نے اپنے بیٹے کا رشتہ میری بیٹی کے ساتھ کیا تھا، لیکن قاسم نے میری بچی کی زندگی برباد کر دی، کہیں کا نہیں چھوڑا اسے۔ ساری باتیں کرنے کے بعد آخری فیصلہ یہ ہوا کہ قاسم کا نکاح شفا سے کر دیا جائے، لیکن وہ رہے گا یہیں پر ملازم بن کر۔ یہ بات جب قاسم کو پتہ چلی تو اس نے صاف انکار کر دیا، کہنے لگا، پھانسی پر چڑھا دو، چڑھ جاؤں گا، شفا سے نکاح نہیں کروں گا۔ فاطمہ کہنے لگی، کیا پاگل ہو گئے ہو؟ شکر کرو میرے بھائی تمہیں پولیس کے حوالے نہیں کر رہے، اس کی زندگی برباد کی ہے تو پھر اس سے نکاح بھی کرو، اسے عزت بھی دو۔ کہنے لگا، نہیں دوں گا، مجھے میرے حال پہ چھوڑ دیں، جس طرح سے انہوں نے مجھے کمرے میں قید کر کے رکھا ہے، مجھے جیسے ہی اس کمرے سے آزادی ملے گی میں بھاگ جاؤں گا، اتنی دور جہاں میں کسی کو نظر بھی نہیں آ سکوں گا۔ کاش میں اپنے باپ کے ساتھ ہی مر جاتا تاکہ میرا قصہ ہی ختم ہو جاتا ساتھ ہی۔ فاطمہ نے کہا، میں تمہاری جذباتی باتیں سننے کے لیے نہیں آئی، رات کو تمہارا شفا کے ساتھ نکاح ہے، اور اگر تم نے انکار کیا تو میں تمہارے سامنے زہر کھا لوں گی۔ قاسم چپ سا ہو گیا کیونکہ فاطمہ رو بھی رہی تھی۔ اس نے سوچا کہ اسے نکاح کر لینا چاہیے تاکہ وہ اس سے پوچھے تو صحیح کہ اس نے اس کا کیا بگاڑا تھا، کیوں اس پر اتنا گھٹیا الزام لگایا۔ جو کچھ آج تک وہ اس کے ساتھ کرتی آئی تھی وہ اس سے اپنا بدلہ ضرور لے سکتا ہے، اور اس گھٹیا الزام کا بھی بدلہ اسی صورت میں لے سکتا ہے جب وہ اس سے نکاح کر لے۔ اس لیے رات کو چپ چاپ اس نے شفا سے نکاح کر لیا۔ اس کی خالہ کو جب یہ پتا چلا تو وہ وجہ پوچھنے لگی۔ شفا کی والدہ نے کہا کہ بچپن سے اس کا رشتہ قاسم سے طے تھا۔ وہ کہنے لگی کہ وہ تو تمہارے گھر میں کسی ملازم کی حیثیت سے رہتا تھا، تم نے کیسے اپنی بیٹی کا نکاح کر دیا جبکہ وہ میرے بیٹے کی منگیتر تھی؟ لیکن اس کی والدہ نے کہا کہ یہ اس کے شوہر کا فیصلہ تھا، اس لیے میں کچھ نہیں بول پائی۔ بہرحال بڑی مشکل سے بات کو سنبھالا گیا تاکہ گھر کی بات گھر کی 4 دیواری کے اندر رہ جائے، کیونکہ معاملہ ان کی بیٹی کی عزت کا تھا۔ لیکن یہ نکاح صرف نکاح تھا، رخصتی نہیں۔ فاطمہ واپس جا چکی تھیں۔ 2 دن سے قاسم بھی کمرے میں بند تھا، کھانا بھی نہیں کھا رہا تھا اور کھانا کوئی اس سے پوچھ بھی نہیں رہا تھا۔ لیکن پھر کچھ سوچ کر ایک رات وہ ڈائننگ ٹیبل پر سب کے سامنے آ کر بیٹھ گیا۔ شفا کی آنکھیں سوجی ہوئی تھیں۔ قاسم کو دیکھ کر پہلے تو وہ حیران ہوئی، پھر اٹھ کے جانے لگی۔ اس کی ماں نے کہا، تم کہاں جا رہی ہو؟ تم یہاں بیٹھ کے کھانا کھاؤ۔ قاسم سے کہنے لگی، تمہاری اتنی ہمت کہ تم یہاں بیٹھ کر کھانا کھا رہے ہو؟ اپنی اوقات بھول گئے ہو کیا؟ وہ کہنے لگا، آپ شاید بھول رہی ہیں کہ 2 دن پہلے آپ لوگوں نے اپنی بیٹی کا نکاح مجھ سے کیا ہے، اس لیے میری اوقات اب بدل گئی ہے۔ یہ کہتے ہوئے اس نے ایک پلیٹ میں سالن ڈالا، ہاٹ پاٹ سے گرم روٹی نکالی اور کھانے لگا۔ کہنے لگا، میں آپ کو یہ یاد دلانا چاہتا ہوں کہ میں اب اس گھر کا ملازم نہیں ہوں بلکہ آپ کی بیٹی کا شوہر ہوں۔ اس کے بڑے ماموں بڑے غصے میں تھے، کہنے لگے، یہ سب کچھ ہم نے مجبوراً کیا ہے کیونکہ جو کچھ تم نے کیا تھا۔ بات یہیں تک پہنچی تھی کہ اس نے کہا، مجبوری سے کیا تھا یا خوشی سے کیا تھا؟ کیا تو آپ لوگوں نے ہی ہے، میں نے تو کہا تھا کہ چڑھا دو مجھے پھانسی پر۔ یہ کہتے ہوئے وہ نوالے منہ میں ایسے ڈال رہا تھا جیسے کچھ ہوا ہی نہیں۔ البتہ میں نے تو انکار نہیں کیا تھا، اب اگر نکاح کیا ہے تو پھر
इज्जत तो आपको देनी पड़ेगी ना मामू जान। फिर शफा से कहने लगा, शफा पानी का गिलास दो मुझे। उसकी बात सुन के वो हैरान हुई। कहने लगा, सुनाई नहीं दे रहा? तुम्हारा शौहर हूं मैं तुम्हें ये कह रहा हूं कि पानी का गिलास मुझे भर के दो। ये सुनकर अमजद साहब फौरन से खड़े हुए। इससे पहले कि वो उसके पास आकर उसे थप्पड़ मारने की कोशिश करते, उसने बड़ी मजबूती से उनकी कलाई पकड़ ली। कहने लगा, हाथ मत उठाइएगा मुझ पर, हर बार कासिम आपका थप्पड़ नहीं खाएगा, और आइंदा ये सोच समझ लीजिएगा कि आपके मारे हुए थप्पड़ अब आपको अपनी बेटी के रुखसार पे नजर आएंगे। ये सुनकर अमजद के तो जैसे होश उड़े। शफा उसे हैरत से देख रही थी। कासिम का ये रूप किसी ने नहीं देखा था जो वो अब दिखा रहा था। उसने अपने मामू का हाथ छोड़ा, जग से गिलास में पानी डाला, पानी पिया और शफा के पास आया, उसे बाजू से पकड़ा, खड़ा किया। कहने लगा, बीवी हो ना मेरी, चलो शाबाश मेरे कमरे में आओ। ये कहकर वो सबके सामने जबरदस्ती उसे अपने कमरे में ले गया और फिर वो उससे अपना बाजू छुड़वा रही थी। कहने लगी, कासिम मेरा हाथ छोड़ो, मुझे नहीं जाना तुम्हारे कमरे में। वो कहने लगा, ऐसे कैसे नहीं जाना, निकाह हुआ है हमारा आज नहीं तो बाद में तो तुम्हें मेरे कमरे में तो रहना पड़ेगा। ये कहकर कासिम शफा को अपने कमरे में ले जा चुका था। दरवाजा बंद किया, कुंडी लगाई। शफा की तो जैसे जान निकल गई। कहने लगी, कासिम प्लीज मेरे पास मत आना। पहली बार उसने शफा की आंखों में खौफ देखा था। कहने लगा, पास क्यों ना आऊं तुम्हारे, मैं तो तड़प रहा हूं तुम्हारी कुर्बत को। मैंने हमेशा तुम पर गंदी नजर रखी, इसीलिए तो उस दिन तुम्हारी इज्जत लूटी थी, तब तो तुम मेरी कुछ भी नहीं लगती थी। शफा मैंने तुम्हें तब नहीं छोड़ा तो अब तो तुम मेरी बीवी हो, आज कैसे छोड़ सकता हूं, मैं तो आज तुम्हें नहीं बख्शूंगा। वो एक एक कदम पीछे को ले रही थी और कासिम एक एक कदम उसकी जानिब बढ़ रहा था। शफा की रंगत उड़ी हुई थी, वो दीवार से जा लगी। कासिम ने दोनों हाथ दीवार पे रख के उसका रास्ता बंद किया और उसके बेहद करीब हो गया। उसका चेहरा शफा के चेहरे के बिल्कुल करीब था। उसके कान के करीब होकर कहने लगा, सच सच बताओ मुझे, तुमने ये सब क्यों किया था, वरना आज मैं जो तुम्हारा हशर करूंगा तुम सोच भी नहीं सकती। उसका लहजा बड़ा सख्त था। उसने कोई जवाब नहीं दिया, बस अपनी आंखें बंद कर ली। वो उसके और भी ज्यादा करीब हुआ, यहां तक कि अपना एक हाथ उसकी कमर पे रख के उसे अपने साथ लगा लिया। कहने लगा, आज तो मैं बताऊंगा सही तरह से इज्जत लूटना किसे कहते हैं। शफा की आंखों से आंसू बहने लगे, उसके सामने हाथ जोड़ने लगी। कासिम मेरे साथ ऐसा मत करना। अपनी शहादत की उंगली उसने शफा के कांपते हुए होंठों पर फेरनी शुरू की। कहने